अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वेलकम आप सबको। आज हम इंशाल्लाह एक नया टॉपिक, एक नई चीज़ को पढ़ेंगे। होगी वो भी फेल का हिस्सा, लेकिन बहुत इम्पोर्टेंट है। उसका इस्तेमाल कुरान मजीद या अहादीस मुबारका में बहुत लिमिटेड है, बहुत कम है, बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन वो पता होना ज़रूरी है क्योंकि ऐसे जुमलों का सामना हमें करना पड़ेगा। और उसमें बस थोड़ी सी एक मुख्तसर सी चेंज आती है, और मेरी अल्लाह से दुआ है कि वो चेंज आप अब्जॉर्ब कर लें इंशाअल्लाह और आपको आसानी से समझ आ जाए। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी। आगे हम चलते हैं जी अपने टॉपिक को लेकर। तो सबसे पहले हमारे सामने क्या आता है जी? तो मिस नादिया, आप पहली स्टूडेंट को बुलाइए। स्टूडेंट्स जी, नज़ीफ़ा आइए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, तो आपको स्क्रीन पर क्या लिखा नजर आ रहा है? फुइला क्या है जी? फुइला फुइला। ओके, गुड। फुइला। इससे पहले हमने कौन कौन से औजान पढ़े फेल माजी के? फअला फअला फइला फउला। वेरी गुड। फ़अला, आइन पर जबर, ठीक है। फिर हमने पढ़ा आइन पर ज़बर फ़ाइला, फइला जी। और फिर हमने पढ़ा फ़ाउल, फउला आइन पर पेश। ओके, गुड हो गया। चलें, ये हमने तीन औजान पढ़े फेल माजी के। आज हम एक और वजन पढ़ेंगे। वो क्या है? क्या पढ़िए एक दफा फिर। फुइला फुइला। तो ये तीनों जो औजान हैं, ये तीनों इस एक वजन में दाखिल हो जाएंगे जब हमें ऐसी जरूरत पड़ेगी। ये तीनों वजन में जितने भी मादे होंगे वो जिस वजन से मर्जी हो, लेकिन अगर हमें इस वजन पर कुछ करना होगा तो ये सब के सब इस पर दाखिल हो जाएंगे। ठीक है, तो जो कॉन्सेप्ट आज हम पढ़ने जा रहे हैं उसमें इन तीनों औजान में आने वाले मादे जब इस वजन पर डाले जाएंगे तो वो इसी पर आएंगे, तो उसका एक ही वजन है। अब हम एक दफा गर्दान देख लेते हैं वो क्या है। वो है जी फुइला, फुइला, फुइलू, फुइलत, फुइलता, फुइलना, फुइलता, फुइलतुमा, फुइलतुम, फुइलती, फुइलतुमा, फुइलतुन्ना, फुइलतु, फुइलना। तो ये इसकी गर्दान है पूरी, वैसे की वैसे ही गर्दान है जैसी आपने पहले फेल माजी की पढ़ी। अब ये है क्या, जरा इस पर बात करते हैं। उससे उससे पहले मैं चंद एग्जांपल्स आपके सामने ला रहा हूं। जैसे दाराबा, काताला और काताबा, ये मैंने तीन एग्जांपल ली हैं। ये मुख्तलिफ भी हो सकती थी, बार फिलहाल मैंने ये तीन ली हैं। अब अगर हम इसको डालें इस वजन पर तो क्या बनेगा? दोरीबा, दोरीबा, दोरीबू, दोरीबत, दोरीबता, दोरिबना, दोरिबता, दोरिबतुमा, दोरिबतुम, दोरिबती, दोरिबतुमा, दोरिबतुन्ना, दोरिबतु, दोरिबना। कुतिला, कुतिला, कुतिलू, कुतिलत, कुतिलता, कुतिलना, कुतिलता, कुतिलतुमा, कुतिलतुम, कुतिलती, कुतिलतुमा, कुतिलतुन्ना, कुतिलतु, कुतिलना। कातबा को ले लें तो कातबा, कातबा, कुतिबा, कुतिबा, कुतिबू, कुतिबत, कुतिबता, कुतिबना, कुतिबता, कुतिबतुमा, कुतिबतुम, कुतिबती, कुतिबतुमा, कुतिबतुन्ना, कुतिबतु, कुतिबना। ये तो हो गई इसकी एक गर्दान। अब जरा थोड़ी सी बात हो जाए कि ये मीनिंग क्या होता है और उसमें चेंज क्या आता है। देखिए जी, हमने नॉर्मली पढ़ा दाराबा। जी तो सिस्टर, दाराबा का क्या मतलब है? उसने मारा। उसने मारा। कातला का क्या मतलब है? उस एक मुज़क्कर ने मारा। उस एक मुज़क्कर ने कत्ल किया। कातबा का क्या मतलब है? उस एक मुज़क्कर ने लिखा। गुड। अब हम जरा इसको इस वजन पर लेकर जाते हैं। अब मैं कहता हूं कि ये है दुरीबा। ठीक है, चेंज आपको मैं दिखा रहा हूं, फिर इंशाल्लाह इस पर मजीद बात करते हैं। जी तो दुरीबा, कुतिला, कुतिबा, इसका क्या मानी है? इसका मानी है दुरीबा, उसे मारा गया, उसे मारा गया। सिस्टर, जुमले पर गौर किया आपने? उसे जी, मारा गया।
قتل کا کیا مطلب ہوگا؟ قتل کیا گیا. اسے قتل کیا گیا. کتبہ کا کیا مطلب ہوگا؟ اسے لکھا گیا. اسے لکھا گیا. ٹھیک ہے، اسے جی. لکھا گیا. تو لکھا معنی میں گیا. یہ تبدیلی ہوتی ہے. اس فعل کو کہتے ہیں مجہول. اس فعل کو کیا کہتے ہیں؟ مجہول. مجہول. اچھا، مجہول فعل کیا ہوتا ہے؟ اس میں ہمیں فاعل کا پتہ نہیں ہوتا، یا موجود نہیں ہوتا، یا ہم اس کو بتانا نہیں چاہ رہے. اس کی 2 3 4 وجوہات ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے، مثال کے طور پہ آپ کو کسی نے مارا اور آپ آ کے اپنی والدہ کو بتاتی ہیں، لیکن آپ مارنے والے کا نہیں بتانا چاہتی، تو آپ کیا کہیں گی؟ جی. کیا ضرب. کہیں گی؟ نہیں، آپ اردو میں بتائیں نا، آپ کیا کہیں گی آ کے؟ مجھے اس نے مارا. میں یہی تو کہہ رہا ہوں، آپ نے مارنے والے کا نہیں بتانا، آپ اس کو چھپانا چاہ رہی ہیں. جی جی. آپ تو کہیں گی مجھے مارا گیا. مجھے مارا گیا. مجھے مارا گیا. مجھے مارا گیا. جی. ٹھیک ہے، آپ مارنے والے کا نہیں بتانا چاہ رہی، یا آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. اگر آپ کو پتہ نہیں ہے تو پھر تو آپ دیکھیں کئی وجوہات ہو سکتی ہیں. کبھی فاعل کا ہمیں پتہ نہیں ہوتا، کبھی ہم خود جان بوجھ کر نہیں بتانا چاہ رہے، تو اس کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں. سو اس کو کہتے ہیں فعل مجہول، جس میں فاعل کو بیسیکلی اس کا تذکرہ نہ موجود ہو، یا اس کا تذکرہ نہ لایا جائے، اور اس کا ایک ہی وزن ہے. یہ پہچانا کس سے جائے گا؟ کون سے وزن سے سسٹر؟ فعیلا کے وزن. فعیلا کے وزن پر. پیش. اور اس کی فا پہ سب پیش. سے بڑی نشانی کہ آپ کا فعل ماضی کس سے شروع ہوگا؟ پیش سے. اس سے پہلے ایسا نہیں ہے، کوئی بھی فعل ایسا نہیں ہے جو پیش سے شروع ہو. ایسا ہے؟ نہیں. سب زبر والے ہیں، جیسے فعلا، نہیں. فعلا، فعلا. جبکہ یہ شروع ہوتا ہے پیش سے. جو ہی پیش سے آئے تو اس کا مطلب یہ فعل مجہول آ رہا ہے. سو فعل مجہول کے میننگ آپ کو بتائے تھوڑے سے، اس کی ابھی آپ کو پریکٹس کرواتا ہوں. دیکھیں جملہ کیا ہے، پڑھیں. ضرب خالد حامدا. جی، فاعل مفعول کیا ہے؟ خالد فاعل ہے، ضربا حامدا مفعول ہے، اور ضربا فعل ہے. خالد فاعل ہے اور حامدن مفعول ہے. گڈ. اب میں فعل کو چینج کرتا ہوں. اچھا، جملے کا ترجمہ ہے خالد نے حامد کو مارا. اچھا دیکھیں، فعل چینج کیا میں نے. کیا کیا؟ ضربا. ضربا. اب اس جملے میں مار کس کو پڑی تھی؟ حامد کو. سسٹر میرا میسج ڈیلے آ رہا ہے آپ کو، یا آپ ڈیلے جواب دے رہی ہیں؟ جی سر، آپ کا تھوڑا سا ڈیلے آ رہا ہے مجھے. اچھا چلیں ٹھیک ہے. مار پڑی کس کو؟ حامد کو. یہ جملہ جی. تھا خالد نے حامد کو مارا. اب میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ حامد کو مارا گیا. تو دیکھیں جملہ کیسے بنے گا. اب ہم بیچ میں سے اس کو نکالنا چاہ رہے ہیں، ہم خالد کا تذکرہ نہیں کرنا چاہ رہے. تو اب ہم جملے میں چینج کیا لائیں گے؟ دیکھیں کیا بنا، نوٹ کریں. ضرب حامد. جی، تو کیا ہوا؟ کوئی کیا چینج آیا؟ آپ کو کیا فیل ہوا؟ ذرا بتائیں. مفعول. جی، وہ جو مفعول تھا وہ فعل بن گیا. مفعول فعل بن گیا؟ یہ کیسے دو ہوتا ہے پیش آ دنیا میں کہ مفعول فعل بن جائے؟ نہیں سر، نہیں. جو مفعول پہ نصب تھی تو یہاں رفع آ گیا. یس، آپ یوں بتائیں کہ جو مفعول کے اعراب تھے وہ یہاں پر چینج ہو گئے، وہ آپ کو نظر آ رہے ہیں حالت رفع جی، میں. مفعول کے اعراب تھی. تو یہ جان لیں کہ جو جی. فعل ماضی مجہول ہو، جو فعل مجہول ہو، یعنی جو جملہ ایسا ہو جس میں فعل مجہول آیا ہو اور اس میں کوئی چیز رفع موجود ہو، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ پڑھیں ذرا، آ گیا سامنے. جی. نائب الفاعل.
نائب نائب الفاعل الفاعل۔ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ نائب الفاعل. یعنی اب چونکہ وہ حامد اصل میں جملے میں مفعول تھا, اس کو ہم نے رفع کر دیا. ہوا کیا, اس نے بیسیکلی فائل کی جگہ لے لی ہے. فائل ہے نہیں ہے لیکن فائل کی جگہ لی ہے چونکہ فعل مجہول ہو گیا. اب ہم کہنا چاہ رہے ہیں ضرب حامد, حامد کو مارا گیا, حامد کو مارا گیا. اگلے جملے پر ذرا غور کریں, جملہ پڑھیے کیا ہے. جی ضربوا خالدن، فاعل مفعول کیا ہے؟ اس میں ہم فاعل ہے اور خالدن مفعول ہے. ترجمہ کیا ہے؟ انہوں نے خالد کو مارا. گڈ. اب میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ خالد کو مارا گیا. کیا کہنا چاہ رہا ہوں؟ خالد کو مارا گیا. سو میں فائل کو اس میں سے نکالنا چاہ رہا ہوں. ٹھیک ہے, جی تو اب میں تو یہ چینج کیا کروں گا؟ ضربوا نو نو خالدن ہو جائے گا. نو نو دیکھیں, خالد ایک ہے تو مجھے فعل اس کے جی حساب سے لانا ہوگا. وہ کیا ہوگا؟ ضرب خالد, کیونکہ میں خالد کا تذکرہ کرنا چاہ رہا ہوں نا. اس فعل جو فاعل تھا یہاں پر ہم, ان کو تو میں بات ہی نہیں کرنا چاہ رہا, تو میں اتنا کہوں گا ضرب خالد, خالد کو مارا گیا, خالد کو مارا گیا. اب جملے میں کیا ہے؟ خالد ہمارا نائب الفاعل بن جائے گا, یہ نائب الفاعل بن جائے گا. کیسے ہوگا؟ چلے بار وہاں پہ مس کر گیا. تو خالد جو ہے وہ نائب الفاعل ہے. اگلا جملہ پڑھیں ذرا. قتل یوسف زیدن. اوکے, فاعل مفعول. جی یوسف فاعل ہے اور زیدن مفعول ہے. گڈ. ترجمہ کیا ہے؟ میں قتل یوسف, زید نے یوسف کو قتل کیا. ایوارڈ آپ کو دیا جاتا ہے. سر یوسف نے زید کو قتل کیا. نہیں, مذاق نہیں کریں. فاعل کون ہے اور مفعول کون ہے خود ہی بتا دیا, پھر ترجمہ غلط کیوں؟ ایک فیصلہ کر لیں, کس نے کس کو قتل کیا, پہلے ڈیسائیڈ کر لیں پھر آگے چلتے ہیں. یوسف کرنے والا یوسف ہے تو یوسف نے زید کو قتل کیا. اگر میں کہوں زید نے یوسف کو قتل کیا تو پھر جملہ غلط ہے کیا؟ بتائیے نا. سر مفعول زید ہے نا یہاں پر. ہاں جی, تو یوسف فاعل ہے اور زید مفعول ہے. دیکھیں آپ اگر ترجمہ شروع سے ہی صحیح نہیں بتائیں گے تو میں آگے چینج کیا کرواؤں گا آپ کو. میں تو ادھر ہی پھنس جاؤں گا کہ یہ تو اسٹوڈنٹ نے ادھر ہی گڑبڑ کر دی, تو اگلی بات تو میں نہیں ایکسپلین کر سکتا. جلدی میں نکل. ٹھیک ہے, تو خیال کریں, جلدی بڑی گڑبڑ کر جلدی دیں. میں نکل گئی. ٹھیک ہے, یوسف نے زید کو قتل کیا. اب میں اس کو کنورٹ کرنا چاہ رہا ہوں مجہول میں. مجہول کا وزن ایک ہی ہے, فعیلا, اس وزن پر. اب زید چونکہ ایک ہے تو میں یوسف کو بیچ میں سے چھپاتا ہوں, فعل کو کنورٹ کرتا ہوں مجہول میں, اور زید کو نائب الفاعل بناؤں گا تو وہ حالت رفع میں چلا جائے گا. دیکھیں جملہ کیا بنا. قتل زیدن. جی, تو ترجمہ کیا بنا؟ زید کو مارا. ہاں زید کو مارا گیا. زید کو قتل کیا گیا. قتل کیا گیا. قتل کیا گیا. تو زید حالت رفع میں کیا کہلائے گا؟ فاعل, مفعول یا نائب الفاعل؟ نائب الفاعل. نائب الفاعل ہم کیوں کہتے ہیں, ہم فاعل کیوں نہیں کہہ رہے؟ کیونکہ سر یہ مفعول جو حالت نصب تھا وہ حالت رفع میں ہو گیا. یس, چونکہ بیسیکلی جو نارمل جملے میں یہ منصوب تھا, مفعول تھا, پھر ہم نے اس کو کنورٹ کیا, اس نے حالت رفع لینے کے بعد اس فاعل کی ایک پوزیشن لے لی ہے. چونکہ ہم جانتے ہیں کہ جملے میں فاعل رفع ہوتا ہے, اس لیے اسے نائب الفاعل کہا جاتا ہے. نائب کہتے ہیں نا فلاں کا نائب, تو یہ فاعل کا نائب بن کر آ رہا ہے, لیکن یہ ایکچولی میں تو مفعول ہے. قتل زید, یہ مجہول کا قاعدہ ہے.
تو میں آپ کو اتنا بتا دوں کہ قرآن مجید میں اس کا استعمال بہت کم ہے، لیکن ہے ضرور، تو پتہ تو ہونا چاہیے نا کہ اس کا ترجمہ کیسے کیا جائے گا۔ اگر میں کہوں کہ 100 سے کم اس کے فعل آئے ہیں قرآن مجید میں، تو شاید میں غلط نہیں کہہ رہا ہوں گا، تو یہ 100 سے کم ہے، ہو سکتا ہے 50 سے بھی کم ہوں۔ تو نائب یہ مجہول جو مجہول فعل ہے، حتیٰ کہ حدیث میں بھی اس کا استعمال کم ہے، چونکہ یہ اسپیشل کیسز میں استعمال ہوتا ہے۔ اوکے، اب ہم اگلا جملہ کرتے ہیں، دیکھیں کیا لکھا ہے۔ ضرب خالد الرجال، اوکے، خالد جی خالد نے کیا کیا؟ سر اس کو خالد نے آدمیوں کو مارا۔ خالد نے آدمیوں کو مارا، گڈ، یہی صحیح ترجمہ ہے اس کا۔ اب میں اس جملے کو مجہول میں کنورٹ کرنا چاہتا ہوں، تو میں کیا کروں گا، میں خالد صاحب کو یہاں سے کروں گا غائب، ٹھیک ہے، اور اس رجال کو کروں گا مرفوع، اور اس کو کر دوں گا دوریبا۔ اچھا، یہ جمع ہے اور یہ واحد کر رہا ہوں، کیوں؟ کیونکہ بنیادی قاعدہ تو آپ پڑھ چکے ہیں نا کہ فاعل ظاہر ہو تو صیغہ واحد لایا جاتا ہے، اگر فاعل ضمیر ہو تو صیغہ جمع میں رکھا جاتا ہے، مطلب صیغہ فالو کرے گا اپنے ضمیر کے نمبرز کو، تو وہ قاعدہ اپنی جگہ برقرار رہے گا۔ تو کیا ہوا، ضرب الرجال، آدمیوں کو مارا گیا، الرجال یہاں نائب الفاعل بن گیا۔ جملہ ہے ضرب النساء، فاعل مفعول کیا ہے؟ ہنہ فاعل ہے اس میں، اور نساء مفعول ہے۔ ٹھیک ہے، نساء مفعول ہے، گڈ، عورتوں، اور کیا ہوا، ترجمہ بتائیے۔ انہوں نے عورتوں کو مارا۔ انہوں نے عورتوں کو مارا، بالکل درست، انہوں نے عورتوں کو مارا۔ اب ہم کرنا چاہ رہے ہیں جملہ مجہول، ہم کہنا چاہتے ہیں عورتوں کو مارا گیا۔ اب دیکھیں، عورتوں کو جب مارا گیا تو ہم کہنا چاہیں گے تو اس کو ہم کریں گے مرفوع، رائٹ۔ اب یہ بات یاد رہے کہ یہ مؤنث ہے یا مذکر ہے؟ مؤنث، مؤنث ہے، تو صیغہ ہم کون سا لائیں گے؟ ضربت، ضربت، ویری گڈ، ضربت النساء، عورتوں کو مارا گیا۔ اچھا، یہاں انہیں نہیں، یہاں ترجمہ ہے عورتوں کو مارا گیا، میں نے سیم کاپی کر دیا، عورتوں کو مارا گیا۔ سو نائب الفاعل کیا ہے؟ النساء۔ گڈ، اگلا جملہ پڑھیں۔ قتل الکفار مسلما، جی، ترجمہ کیا ہے؟ کفار فاعل ہے جی، کفار نے مسلمانوں کا قتل کیا۔ دیکھیں ذرا ترجمہ غور سے اور درست کریں۔ کفار نے مسلمان کا قتل کیا، ایک مسلمان کا قتل کیا۔ یس، فائنلی آپ نے ٹھیک بولا کہ کفار نے ایک مسلمان کا قتل کیا، مسلمان نکرہ لکھ رہا ہوں نا میں، کفار نے ایک مسلمان کو قتل کیا۔ اب ہم اس کو بنانا چاہ رہے ہیں مجہول، تو اس کا کیا ہوگا کہ اس کو ہم کر دیں، مفعول ہے نا، اس کو ہم کر دیں گے مرفوع، ٹھیک ہے، اور اس کو بیچ میں سے غائب کر دیں گے، فعل کو کیا کریں گے؟ قتلا کر دیں۔ ویری گڈ، قتلا۔ سو جملہ کیا ہو جائے گا، ایک مسلمان کو قتل کیا گیا، قتل مسلمون، اور مسلمون بن جائے گا نائب الفاعل۔ اگلا جملہ مس نادیہ، نیکسٹ اسٹوڈنٹ، تھینک یو سسٹر۔ جزاک اللہ۔ شگفتہ شگفتہ جلیس، جی میم آپ گئی۔ جی، تو آپ پڑھیں، جملہ کیا ہے؟ جی سر، ضرب خالد مریمہ، گڈ، خالد یہاں پہ فاعل ہے سر، اور مریمہ یہاں پر مفعول ہے۔ ویری گڈ، ترجمہ بتائیں۔ خالد نے مریم کو مارا۔ خالد نے مریم کو مارا، اوکے۔ اب ہم کرنا چاہ رہے ہیں جملے کو مجہول، تو مجہول کا کیا قاعدہ بتایا میں نے آپ کو، کیا کرنا ہے؟ یہاں سے فاعل کو ہٹانا ہے سر، خالد کو ہٹا دیں گے، گڈ، اور کیا کریں گے؟ اور دوری بت
इसको रफा भी तो करना है सिस्टर. हाँ जी सर, जी सर, उसको रफा करना है। दोरिबत मरियम, और ये तर्जुमा क्या होगा? मरियम को मारा गया। मरियम को मारा गया. वेरी गुड. अगला जुमला पढ़ें, क्या है? ये तो हम कर चुके, दरबू ये तो हम कर चुके खालिदन। कर चुके, जी सर। ये भी कर चुके. ओके, मिस्टेक हुई मुझसे. पढ़ें, जुमला क्या है? नसरल्लाहु रसूलहु। जी, तो फाइल मफूल बताइए. इसमें लफ्जुल जलाला फाइल है और ये रसूलहु मफूल है सर, ये मरकब इजाफी बनते। ओके, ये लफ्जुल जलाला फाइल और रसूलहु और- मफूल. ठीक है. सो तर्जुमा क्या है? अल्लाह ने रसूलों की मदद की, रसूल की मदद की सर। अल्लाह ने अपने रसूल की मदद की. सिस्टर, हाँ जी सर, रसूलहु. हो गया। जी सर, हाँ। इतनी प्रैक्टिस अपने करवाई रसूल आपको पिछले 2-3 लेक्चर्स में, फिर भी आप ऐसे कर रही हैं तो ज्यादती है. ओके, अब इसको करना है मजहूल जुमले को, तो क्या करना है? ये लफ्जुल जलाला वो हटा देंगे सर वहाँ पर से। फाइल को हटा देंगे. ओके, जी जी, ठीक फाइल है. को हटा देंगे। और और मफूल को क्या करेंगे? नूसिरा आप मफूल को आप उस पॉइंट को फिर पीछे कर रहे हैं. रसूलहु को रसूलहु करेंगे। यस, दिस इज इम्पोर्टेंट. आप डायरेक्ट उधर जंप कर रही हैं, इसको भूल रही हैं. जी, ओके, जी, फिर क्या जी, होगा? जी। तो होगा नूसिरा रसूलहु। हाँ जी, इसका तर्जुमा क्या बनेगा? नुसिरा रसूलुहु, उसके रसूल की मदद की गई. अपने अपने उसके रसूलों की मदद की गई। जी सर। जी, उसके रसूल की मदद की गई. मदद करने वाले का मालूम नहीं है. उसके रसूल की मदद की गई. मजहूल हो गया ना, फाइल को बीच में से हटा दिया गया, तो फाइल का तज़किरा नहीं है. अगला जुमला पढ़ें. अकलल फारुल जुबना। गुड. फार कहते हैं चूहे को, जुबन कहते हैं पनीर को. तो तर्जुमा क्या हुआ? चूहे ने पनीर को खाया। चूहे ने पनीर खाया. गुड. ओके, अब हम इसको मजहूल करना चाह रहे हैं, तो क्या करेंगे? उकीला। आप स्टेप्स पीछे छोड़ रही हैं, आप स्टेप्स का तज़किरा नहीं कर रही. अच्छा सर, ये वो है, फाइल हटा देंगे सर। ओके, और फाइल को निकालें. जुबना को जुबनू जुबनू कर दिया. और जी सर, अब ये उकीला उकीलल जुबनू। उकिल अल जुबनू, तो क्या तर्जुमा होगा? उकिल अल जुबनू. पनीर को खाया गया। हाँ जी, पनीर खाई गई या पनीर को खाया खाई गया. गई, नो sorry. प्रॉब्लम, इट्स ओके. अगला जुमला देखें, क्या है? कसरतिल हिर्रतुल इनाआ। फाइल मफूल क्या है? फाइल हिर्रतु है सर। ओके, मफूल क्या है? इनाआ। ओके, हिर्रतुन कहते हैं बिल्ली के बच्चे को, और इना कहते हैं बर्तन को. तो तर्जुमा क्या हुआ? बिल्ली के बच्चे ने बर्तन को तोड़ा। गुड. अब हम जुमला करना चाह रहे हैं मजहूल, तो क्या स्टेप लेंगे? जी सर, तो हिर्रतुन को हटा देंगे, हिर्रतु को हटा देंगे। ओके, और इनाआ को इनाऊ कर देंगे सर। गुड. और क्या करेंगे? और ये कुसीरा कर देंगे इसको सर। कुसीरत रहेगा या कुसीरा करेंगे? नहीं, कुसीरा करेंगे सर। गुड, कुसीरा करेंगे. कुसीरल इनाऊ, तो क्या तर्जुमा हुआ? कुसीरल इनाऊ, बर्तन तोड़ा गया। बर्तन तोड़ा गया. एक्सीलेंट, बर्तन तोड़ा गया. ओके मिस, नेक्स्ट स्टूडेंट. सो अल इनाऊ को यहाँ क्या कहेंगे? फाइल या मफूल? नाइबुल फाइल। ये पॉइंट आपने नहीं भूलना, नाइबुल फाइल का. ओके मिस, नेक्स्ट स्टूडेंट. जी सर। जी सुमैया आइए. जी मैम. ओके, जुमला पढ़ें. जी,
خمش القط اخاک. गुड. फाइल मफूल बताएं. جی سر اس میں قطو جو ہے وہ فائل ہے اور اخاک یہ مرکب اضافی بن کے مفعول ہے. मफूल है. ये अखा नसब है, रफा है, या जर है, क्या है? نصب गुड. نصب اخا. جی سر खामाशा का मतलब होता है नोचना, और कित कहते हैं बिल्ली को. तो क्या तर्जुमा हुआ? جی سر بلی نے اخاک تمہارے بھائی کو نوچا. वेरी गुड. बिल्ली ने तुम्हारे भाई को नोचा. अब हम इसको करना चाह रहे हैं मजहूल, तो क्या स्टेप लेंगे? جی سر اس میں سے فائل کو جو ہے وہ نکال دیں گے جو गुड. کتو ہے. صحیح. اور اخاک کا جو مفعول ہے اس کو نائب الفاعل بنا دیں گے اور خمشہ کر دیں گے فعل کو. नायबुल फाइल बनाने के लिए क्या करना है हमने इसको? رفع حالت क्या बनेगा? رفع میں हालत لائیں گے رفع اس में کو. क्या تو कहलाएगा? اخوک बनाएं. اخوک अखूका. एक्सीलेंट. अखूका. खुमिशा अखूका. तर्जुमा क्या बनेगा? جی تمہارا بھائی نوچا گیا. तुम्हारे भाई को नोचा गया. वेरी गुड. तुम्हारे भाई को नोचा गया. तो अखूका यहाँ नायबुल फाइल बन गया. अगला जुमला पढ़ें. جی سر جی کتبنا التمریناتی. ओके. फाइल मफूल बताएं. فائل جو ہے کتبنا میں نحنو کی جو ضمیر ہے وہ ہے اور یہ اس کا مفعول جو ہو گیا یہ تمریناتی مفعول ہے. गुड. तमरीनात, तमरीन की जमा है. मशकें, तमारीन भी होता है, तमरीनातुन भी होता है. ठीक है. तो हमने मशकें लिखी. अब इसको मजहूल बनाना है तो क्या करेंगे? ہاں سر جی اس کے فائل کو تو ہٹا دیں گے. ठीक है. निकाल दिया फाइल. اور یہ جو ہے اس کو مفعول کو حالت رفع میں لے آئیں گے. वेरी गुड. तमरीनातु हो गया. नेक्स्ट चेंज. جی سر اس کو کتب نہ کتب سر نہیں وہ تو ہر جگہ تو یہ تمریناتو کیا ہے مونا سے تو کتبت तमरीनातु. वेरी गुड. आपका जवाब 100% दुरुस्त है. मशकें लिखी गई. मशकें लिखी गई. ठीक है. वेरी गुड. एक्सीलेंट. अगला जुमला पढ़े. جی نصحتها. जी. फाइल मफूल. جی نصحتو میں جو ہے وہ تو یعنی انا کی ضمیر ہے اس کا وہ فائل اور ہا جو ہے وہ مفعول ہے اس کے ساتھ. वेरी गुड. अब हमने इसका मतलब क्या है? میں نے اسے نصیحت کی. गुड हो गया. मैंने उसे नसीहत की. अब हम करना चाह रहे हैं मजहूल. अब जरा बनाएं मजहूल. ہاں ہاں देखिए हाँ ज़मीर है ना. اور یہ کیا جو ہے अच्छा देखिए جی हाँ سر وہ ज़मीर है ना. अब क्या جی है سر कि जब आप इसको मजहूल करेंगे तो आप बस इसकी ज़मीर ले आइए. वो क्या होगा? नुसिहत. جی جی اوکے سر نصیحت नसीहत यानी उस मुअन्नस को नसीहत की गई. अब इसका नायबुल फाइल क्या होगा? वो हिया होगा. बाकी कवायद ऐसी रहेंगे कि उसमें छुपे हुए हैं ना. अब चूंकि इधर मफूल ही ज़मीर था तो ज़मीर को जब आप नायबुल फाइल में कन्वर्ट करेंगे ना तो फिर आप डायरेक्ट गर्दान से सीगा चुन लेंगे. اوکے سر. अगर मैं यहाँ कहूँ ना नसहतुकुम, मैंने तुम सबको नसीहत की, तो यहाँ पे आ जाएगा नुसिहतुम, तुम सबको नसीहत की गई. यानी अगर मफऊल ज़मीर हो और अब उसको हमने मजहूल जुमला में यूज करना है तो वेरी सिंपल. गर्दान से उस ज़मीर से मुनासबत रखती उठा के बस गर्दान का वो सीगा लिख दें, आपका फेल मजहूल तैयार हो गया. मजीद कुछ करने की जरूरत नहीं है. वेरी सिंपल. ज़मीर से मुनासिब यानी ज़मीर के हिसाब से गर्दान से सीगा चुन लें बस. ओके. अगला जुमला पढ़े. جی اخذ رجال الشرطة المجرمين. गुड. ओके. फाइल मफूल बताएं. جی سر اس کا جو ہے وہ فائل ہے رجال الشرطتی. ٹھیک ہے. जी ये फाइل है. गुड. اور اس کا جو مفعول ہے وہ المجرمین. المجرمین इसका है मफऊल. गुड हो गया. ठीक है. सो तर्जुमा क्या है? रिजाल शुरता मतलब पुलिस वाले. جی اخذ سر یعنی پکڑا گیا. जी पकड़ना. پولیس کے آدمیوں نے
पकड़ा, मुजरिमों को पकड़ा। मुजरिमों को पकड़ा, वेरी गुड। अब हम इसको करना चाह रहे हैं मजहूल, तो क्या करेंगे? जी सर, इसका फाइल हटा देंगे और जो मुजरिमीना इसकी हालत रफा ले आएंगे और अखज़ा फेल को उखिज़ा कर गुड। देंगे। तो बनाइए, क्या बनेगा? जी, उखिज़ा और अल मुजरिमीना है मुजरिमूना, उखिज़ल मुजरिमूना। उखिज़ल मुजरिमूना, मुजरिम पकड़े गए। गुड, मुजरिम पकड़े गए। ओके, ज़रबना लुसूसा, जी, इसमें फाइल मफूल बताएं। लुसूस कहते हैं चोरों को। दरबना में से नहनु, जी, नहनु की ज़मीर जो है वो इसका फाइल है दरबना में, और ये लुसूसा जो है वो मफूल है। हमने चोरों को मारा, हमने चोरों को मारा। मारा, अब जरा जी मजहूल कीजिए, क्या बनेगा? जी जी, लसूसा, जी, ये हो जाएगा दुरिबा, दुरिबल लसूस, लसूसु, ज़ुरिबल लुसूसु। लुसूसु, वेरी गुड, चोरों को मारा गया। ओके, अगला जुमला है सअला ज़ैदुनिल खादिमा, फाइल मफूल बताएं। जी, जैदुन सर इसका जो है फाइल है और खादिमा जो है इसका मफूल है। ठीक है, जैद ने पूछा खादिम से, ठीक है। ठीक है। और जैद ने खादिम को सवाल किया या से अच्छा सही, सवाल जैदुन किया। को फाइल है, इसको हटा दें ठीक है, तो क्या करेंगे? ये हट जाएगा। जैदुन यानी फाइल को हटा देंगे और है वो हालत रफा में ले आएंगे नाइबुल फाइल के लिए। तो ये हो जाएगा सुइला, सुइलल खादिमु। तो क्या मतलब बनेगा? जो खादिम से पूछा गया। खादिम से पूछा गया, खादिम से सवाल किया गया। वेरी गुड, एक्सीलेंट। ओके मिस नादिया, नेक्स्ट स्टूडेंट। फाहिमा अफजल आइए। जी। जुमला पढ़ें, फाइल मफूल बताएं। अमरुल्लाहुल मुस्लिमीना बिस्सलाती, इसमें लफ्ज़ुल जलाला फाइल है, अल मुस्लिमीना मफूल है और बिस्सलाती मुतअल्लिक़ फ़िल है। ओके, सो अब हमने इसको मजहूल करना है, तो मजहूल में क्या करना होता है? जी, फाइल को हम हटा देंगे यहाँ से। अच्छा, पहले तर्जुमा बता दें, तर्जुमा क्या है? अल मुस्लिमीना तर्जुमा को बताइए नसब से हम सिस्टर, तर्जुमा बताइए पहले। अल्लाह ने मुसलमानों को नमाज का हुक्म दिया। यस, अल्लाह ने मुसलमानों को नमाज का हुक्म दिया। अब मजहूल में हमने फाइल को हटाना होता है, और क्या करना होता है? और हमने जो मफूल है उसको नसब से रफा में ले आएंगे तो ये अल मुस्लिमूना हो जाएगा। गुड। अब और क्या करना है? और फेल को चेंज करेंगे, मजहूल करेंगे तो उमीर आ जाएगा, उमीर अल मुस्लिमूना बिस्सलाती। वेरी गुड, उमीर अल मुस्लिमूना बिस्सलाती। तर्जुमा क्या बनेगा? मुसलमानों को नमाज का हुक्म दिया गया। वेरी या गुड, मुसलमानों नमाज का हुक्म, मुसलमानों को नमाज का हुक्म दिया गया। गुड हो गया। अगला जुमला पढ़ें। क़तफ़तिल बिन्तु ज़हरता, ठीक है, फाइल मफूल क्या है? इसमें अल बिन्तु फाइल है, अल बिन्तु फाइल है, अज़हरता जो है वो मफूल है। और ज़हरता फूल को कहते हैं सर। जी, फूल को कहते हैं। क्या तर्जुमा हुआ? जी, लड़की ने फूल तोड़ा। ठीक है, मजहूल करना है, जब क्या इसे करेंगे? हम चेंज करेंगे मजहूल में तो जी बिंतु को हटा देंगे क्योंकि ये फाइल है, और अज़हरता से इसको मफूल रफा में ले जाएंगे तो अज़हर हो जाएगा, और कुतिफातिज़ ज़हरतु। जी, तर्जुमा क्या बनेगा? फूल तोड़ा गया। सारा का हामिदुन अम्वाली, हामिद ने मेरा माल चुराया। सूरी का अम्वाली, मेरा माल चुराया गया। ओके, यहाँ पे सूरी का नहीं आएगा, एक गलती हुई मुझसे। यहाँ पे आएगा सूरी कत। क्यों? क्योंकि अम्वाल गैर आकल की जमा है ना, उसके लिए वाहिद मुअन्नस का सीगा आता है। जी जी जी, तो हम करेंगे सूरी कत अम्वाली, मेरा माल चुराया गया, क्योंकि अम्वाली नाइबुल फाइल बन रहा है हालत रफा में। ओके, अगला जुमला है सअलना साहिब दुकानी, हमने दुकान वाले से सवाल किया। अब ये बनेगा सुइल साहिब दुकानी, दुकान वाले से
पूछा गया यानी उससे सवाल किया गया। नशरत हादिहिल मदरसतु मजल्लतन दीनियतन, जी इसको बताइए फाइल मफूल क्या है? जी नशरत हाजिहिल मुदर्रसतु मदरसतु मुजल्लतन मदरसतु दीनी जी हाजिहिल मदरसतु मुजल्लतन दीनियातन हाजिहिल मदरसतु जो है फाइल है, मुजल्लता दीनियातिन मफूल है, दीनियातिन इसकी सिफ्त है, मुजल्लतन बेसिकली मफूल है गुड। और दीनियातन इसकी सिफ्त है। तर्जुमा? इस स्कूल ने दीनी रिसाला शाया किया, एक दीनी रिसाला शाया किया। ओके, अब आप इसको करना चाह रहे हैं मजहूल, तो क्या होगा? तो पहली कंडीशन वही है कि हम इसमें फाइल को रिमूव कर देंगे और जो मफूल है उसको हम रफा में ले आएंगे और जाहिर है फिर सिफ्त भी रफा में चली जाएगी, तो मुजल्लतुन दीनियतुन हो जाएगा, मुशीरत मुजल्लतुन दीनियतुन। हाँ जी, वेरी गुड, एक दीनी रिसाला शाया किया गया। फहिमत तुल्लाबुद दुरूसा, तालिब इल्मों ने असबाब को समझा। अब इसको मजहूल करेंगे तो फुहिमत दुरूसु, क्यों? क्योंकि दुरूस गैर आकिल की जमा है, इसलिए फेल वाहिद मुअन्नस हम यूज करेंगे। फुहिमत दुरूसु, असबाब को समझा गया। सअल अर्रिजालु तुल्लाबा सुइलत तुल्लाबु, तुलबा से सवाल किया गया। जी ये आयत पढ़िए जरा, क्या है? अफला यंजुरूना इलल इबिली कैफा खुलिकत। ओके गुड। अफला यंजुरूना इलल इबिली, क्या वो ऊंटों की तरफ नहीं देखते? कैफा खुलिकत, अब जरा खुलिकत का तर्जुमा बताएं मुझे। खुलिकत किस तरह, उसे बनाया गया, उसे बनाया गया, उसे तख्लीक किया गया। और इसका नाइबुल फाइल क्या है? जी खुलिकत क्योंकि मुअन्नस का सीगा है तो फिर हिया होगा। हिया, और ये हिया क्यों आया ये मैं बताता चलूं, चूंकि गैर आकिल की जमा की बात हो रही है ना, कि क्या तुम ऊँटों की तरफ नहीं देखते? कैफा खुलिकत, कैसे पैदा किया गया। ओके, अगला जुमला देखें जी। व इला समाई कैफा रुफियत, जी रुफियत, इसका नाइबुल फाइल क्या है? जी इसका भी हिया ही है। गुड, उसे बुलंद किया गया, यानी और आसमानों की तरफ कैफा रुफियत, उन्हें कैसे बुलंद किया गया। अगली तरफ वैलल जिबाली कैफा नुसिबत, मुसीबत का नासबा का मतलब होता है गाड़ देना, मुसीबत का मतलब गाड़ा गया। अब इसका हिया फाइल भी पीछे जमा गैर आकिल की तरफ, कैफा नुसिबत, कैसे उन्हें गाड़ा गया। वैलल अर्दी कैफा सुतिहत, अब सुतिहत फिर फेल मजहूल आ गया, कैसे जमीन को बिछाया गया, सूतिहा उसे बिछाया गया। फदक्किर इन्नमा अंत मुदक्किरुन, जी इन्नमा अंत मुदक्किरुन कौन सा जुमला है? जुमला इस्मिया है। गुड, ये माँ क्या, कौन सा माँ है? नफी, सवालिया, क्या है? ये नहीं, नफी है ना सवालिया है, माए काफा, जो इन्ना का असर रोकने के लिए आता है और तर्जुमे में एक ताकीद पैदा कर देता है कि आप तो सिर्फ नसीहत करने वाले हैं। इन्नमा अंत मुदक्किरुन, याद दहानी करने वाले हैं, याद करवाने वाले हैं, बस। ओके, अगला जुमला पढ़ें। खुलिकल इंसानु मिन, ये मुझे सही शो नहीं हो रहा सर, गलत ना पढ़ दूं मैं। अजलिन, आजालिन, आजालिन, आजालिन। ओके जी। फाइल कौन सा, मजहूल है या नॉर्मल है? मजहूल है, खुली का है। और अल इंसानु क्योंकि नाइबुल फेल होगा, नाइबुल फाइल, रफा में फाइल, सॉरी जी, नाइबुल फाइल होगा
کہ انسان کو جلدی میں پیدا کیا گیا. ہاں جی، ترجمہ یہی انسان کو جلدی کی حالت میں پیدا کیا گیا، یعنی انسان جلد باز ہے ایکچولی میں، یعنی وہ اس کی جو پیدائش ہوئی ہے وہ ایسی کیفیت میں ہوئی کہ وہ جلد باز، جیسے آدم علیہ السلام میں جب روح پھونکی گئی تو ابھی وہ روح ڈالی گئی تھی، ابھی ان کی ٹانگوں میں نہیں گئی تھی کہ انہوں نے اٹھنے کی کوشش کی. یعنی انسان کیا ہے تو جلدی کرتا ہے، اس جلدی میں پیدائش ہوئی ہے. خلق الانسان من عجل. اوکے، ما قتلنا. جی بتائیے کیا بنے گا اس کا ترجمہ؟ ما قتلنا، نہیں قتلنا، ہم نے قتل کیا، نہیں ہم نہیں، قتل کیے گئے. ہاں جی، ہم قتل نہیں کیے گئے. ما قتلنا، ہم قتل نہیں کیے گئے. خلق الانسان ضعیفا. اب دیکھیں یہاں پر آپ کو ایک نسب چیز نظر آ رہی ہے، تو ایسا ہوگا انسان کو جی. پیدا کیا گیا کمزور، اس کی حالت کو بیان کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، خلق الانسان ضعیفا، یہ ایکچولی میں مفعول نہیں کچھ اور ہے، اس پر ابھی آنے والے لیکچرز میں بات ہوگی. قتلتم فی سبیل اللہ، اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ تم اللہ کے راستے میں قتل کیے گئے. گڈ. نائب الفاعل کیا ہے؟ انتم. ویری گڈ، انتم. ترجمہ اگلا جملہ پڑھیں. رزقو منہا، رزق دیے گئے. ترجمہ وہ اس سے رزق دیے گئے. ہاں جی، یعنی اس میں سے رزق دیے گئے. انہیں اس میں سے رزق دیا گیا یا وہ رزق دیے گئے. سو نائب الفاعل. جی. ہم. گڈ. اگر میں جملہ کر دوں رزقو تو پھر کیا ترجمہ ہوگا؟ وہ رزق، انہیں رزق دیا گیا. انہوں نے رزق دیا. سسٹر ہاں جی، انہوں نے رزق دیا. یہ ہے مجہول، یہ نارمل ہے. اوکے. رزقنا من قبل، پہلے بھی ہمیں رزق دیا گیا. رزقنا، ہمیں رزق دیا گیا. ما قتلوا، وہ قتل نہیں کیے گئے. کتب علیکم الصیام، اس جملے میں مجھے بتائیے نائب الفاعل کیا ہے؟ اس میں الصیام نائب الفاعل ہے. ویری گڈ. کیوں حالت رفع میں ہے؟ تو تم سب پر روزے لکھے گئے، یعنی تم سب، میں نے پہلے بھی بتایا کہ جب الا آئے تو پھر یہ فرض کی کرنے کے میننگ میں آتا ہے جب اس کی نسبت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف ہو. کتب علیکم الصیام، تم پر روزے فرض کیے گئے. کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں پر کیے گئے تھے. ابھی یہ الذین وغیرہ کے بارے میں دوبارہ بات ہوگی کچھ لیکچر بعد. کتب علیکم القتال، سیم جملہ ہے کہ تم سب پر قتال فرض کیا گیا ہے. کتب لہم بہ عمل صالح، یعنی اب اس کا نائب الفاعل ہے عمل صالح، نیک عمل ان کے لیے لکھ دیا گیا اس کے ذریعے. اب یہ چونکہ پوری بات ہوگی تو آپ کو سمجھ آئے گی، لیکن مقصد کیا ہے، یہ ہے نائب الفاعل. کتب لہم عمل صالح، ان کے لیے نیک عمل لکھ دیا گیا. کتب علیکم القصاص، تم سب پر قصاص کو فرض کر دیا گیا ہے. اوکے جی، تھینک یو ویری مچ. آج تو یہ ہمارا لیکچر تھا فعل مجہول کا، تو یہ کافی ہے. اور ویسے آگے اتنا مشکل نہیں ہے، 1 2 3 4 صفحے ہیں، لیکن ٹائم لگ جائے گا. چلیں اس لیکچر کو ہم بعد میں اگلے لیکچر کے ساتھ کریں گے. مدینہ عربک کی اسپیشل کلاس لیں گے، اس میں پریکٹس پھر کریں گے، ہم مجہول کی دوبارہ سے کریں گے. اس میں میں قرآن مجید احادیث مبارکہ سے پھر ایگزامپل لے کر آؤں گا، پھر ہم اس کے ساتھ مدینہ عربک کو بھی ساتھ جوڑیں گے. ہماری پریکٹس، ریممبرنس سب کچھ ہو جائے گا. سو جزاکم اللہ خیرہ. فعل مجہول کا یہی ہوتا ہے کہ اس میں فاعل کو بیسیکلی چھپایا جاتا ہے، اور اس کا ایک ہی وزن ہے فعلا، چاہے وہ نارمل میں جس مرضی وزن پر آئے، لیکن اس کا مجہول کا ایک ہی وزن ہے تینوں کے لیے، وہ ہے فعلا. تو اس بات کو آپ نے یاد رکھنا ہے. اگر لیکچر میں آپ کو کوئی فیل ہو دوبارہ آپ اس کو سن لیں، اس کے بعد بھی فیل ہو آپ مجھ سے سوال کر سکتے ہیں، اور آپ اپنا سوال بھیج سکتے ہیں. جزاکم اللہ خیرہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.